रेफरेंडम करवा दें और पता चल जाएगा कि कश्मीर के लोग किधर खड़े हैं, कि सारा पाकिस्तान आपके साथ खड़ा है। इंशाअल्लाह हम इसी दौर हुकूमत के अंदर कश्मीर के लोगों को अपना हक दिला के दम लेंगे, चाहे हमें जिस हद तक जाना पड़ा। नस्ल दर नस्ल कुर्बानी दे के इस तारीख को लिखा है। इंशाअल्लाह कश्मीरियों की कुर्बानियां रायगा नहीं जाएंगी। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं दो राय और मैं इफ्तिखार शिराजी। आज सबसे पहले जिक्र होगा दुनिया की जो सबसे बड़ा फोरम मौजूद था उसके जो एजेंडे पे पड़ा सबसे पुराना मसला कश्मीर। जी हाँ नाज़रीन, आज 27 अक्टूबर है और आज से 72 साल कबल इसी दिन भारत ने अपनी फ़ौजें उतारी थी इस हसीन वादी में और इस पर गासबाना कब्ज़ा कायम किया था और जो पिछले 72 बरस से चल रहा है। अगरचे इसके ख़िलाफ़ वहाँ के अवाम मुसलसल जद्दोजहद कर रहे हैं और अब तक कहा यह जाता है कि 1 लाख से ज़ायद कश्मीरी अपनी जानें दे चुके हैं, लेकिन जद्दोजहद आज़ादी का सिलसिला अभी तक चल रहा है। अगरचे हर साल इस दिन कश्मीरी और उसके साथ पाकिस्तान के अवाम यौम स्याह मनाते हैं और भारतीय जबर और कब्ज़े के ख़िलाफ़ एहतजाज करते हैं, लेकिन इस साल मनाया जाने वाला यौम स्याह कुछ नई तरह का है, कुछ अनोखा है और ये कहा जा सकता है कि उससे कहीं बड़े पैमाने पे है। उसकी वजह यह है कि 5 अगस्त को भारत ने जो 370 एक उनके कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर क्लॉज है उसको ख़त्म करके तो जबरन अब कश्मीर को भारत का हिस्सा बनाने की एक नाकाम कोशिश की है और उसके नतीजे में कश्मीर के अवाम के ऊपर एक कर्फ्यू नाफिज किया गया जिसको आज 84 रोज़ हो चुके हैं। गोया कि मकबूजा कश्मीर के अवाम अपने घरों में कैद हैं पिछले 84 रोज़ से और ये सिलसिला अभी तक कहीं ख़त्म होने का नाम नहीं ले रहा। इसको लेके पाकिस्तान की हुकूमत और पाकिस्तान के अवाम, पाकिस्तान की सिविल सोसाइटी और सियासी जमातों ने इस मसले को उठाया और कई आलमी फोरम्स के ऊपर इस मुकदमे को बहुत मुअस्सर अंदाज में पेश किया गया है, जिसके नतीजे में कहा यह जा सकता है कि मसला एक बार फिर से जिंदा हो गया है और दुनिया के कई अहम फोरम्स के ऊपर अब भारत किरदार के ऊपर बड़े शदीद सवालिया निशान उठ रहे हैं। आज के दिन हम तजदीद अहद कर रहे हैं कि कश्मीरियों की आज़ादी तक ये सिलसिला जारी रहेगा और प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान ने भी आज जो कौम से एक स्पीच की है उसमें भी उन्होंने यही कहा है कि जब तक ये मसला हल नहीं होता वो कश्मीर का मुकदमा लड़ते रहेंगे। ये मामला कैसे आगे बढ़ेगा इसके ऊपर गुफ्तगू करेंगे और साथ में आज़ादी का जिक्र होगा। मौलाना फजल रहमान जो JUFA के सरबराह हैं उन्होंने कराची से आज़ादी मार्च का आगाज़ कर दिया है। ये आज़ादी मार्च 31 अक्टूबर को इस्लामाबाद पहुंचेगा। अब देखना यह है कि ये मार्च जिसमें वो दावा कर रहे हैं कि 10 लाख लोगों को लेकर इस्लामाबाद पहुंचेंगे, क्या यहाँ आके एक जलसे पे ख़त्म होगा या फिर धरना होगा और मोर इम्पॉर्टेंटली उनका जो अल्टीमेट गोल है कोया कि प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान इस्तीफ़ा दें और पाकिस्तान में नए सिरे से फ्रेश इलेक्शन हो और एक नई पार्लियामान वजूद में आए। क्या ये मुमकिन हो पाएगा, इसके ऊपर भी गुफ्तगू करेंगे। हमारे साथ स्टूडियो में शरीक गुफ्तगू हैं अब्दुल हमीद लोन साहब, आप सीनियर रहनुमा ऑल पार्टी ज़रूरत कॉन्फ्रेंस के, बहुत शुक्रिया आपके वक्त देने के लिए। और दूसरे सेगमेंट में हमारे साथ होंगे अब्दुल गफूर हैदरी साहब, आप डिप्टी चेयरमैन सेनेट भी रहे हैं और आप सेक्रेटरी जनरल हैं जमीयत उलमा इस्लाम पाकिस्तान के। तो सबसे पहले लोन साहब आपकी तरफ आऊँगा। इनफैक्ट जैसे मैंने अपने इंट्रो में भी कहा है कि इस दफ़ा बड़े डिफरेंट वे पे हम जो यौम स्याह मना रहे हैं और कश्मीरियों से पाकिस्तान के 22 करोड़ अवाम ने आज यक ज़बान होकर यकजहती का इजहार भी किया है। आपको लगता है कि जो पाकिस्तान इस मुकदमे का बड़ा अहम फरीक है कश्मीरियों के बाद, अब बेस्ट वे में चीज़ों को आगे लेके बढ़ रहा है और इससे उम्मीद की जा सकती है कि अब कश्मीरी की जो आज़ादी की मंजिल है वो करीब आती जा रही है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले आज 27 अक्टूबर के हवाले से जो यौम स्याह के तौर पे हम मना रहे हैं, मैं शुरू करूँगा कि इस दिन को हम दुनिया भर में और सीज़फायर लाइन के दोनों जानिब यौम स्याह के तौर पे मना रहे हैं। बरसगीर जनूबी एशिया में जब 2 रियासतें वजूद में आईं, जब हिंदुस्तान था मुत्तहिद, तो उस वक्त पाकिस्तान और भारत 2 रियासतें वजूद में आई, तो उस वक्त रियासतों को ये इख्तियार दिया गया कि वो अपनी मर्जी के साथ किसी भी रियासत के साथ जा सकते हैं। तो मुस्लिम अक्सरती इलाके जो थे वो पाकिस्तान के साथ लाजमी उनका इलाक़ था, मर्ज था। कश्मीर भी इसी तरह से एक ऐसा इलाका था जहाँ मुस्लिम अक्सरियत जो है इलाका था ये, जहाँ मुसलमानों को पाकिस्तान में शामिल होना था।
बदकिस्मती से उस वक्त ईस्ट इंडिया कंपनी और हिंदू साम्राज्य ने मिलके और डोगराओं ने मिलके एक साजिश रचाई और कश्मीरियों को उस हक से महरूम रखा गया। सही। फिर उस वक्त पंडित जवाहरलाल नेहरू खुद अक़वाम मुत्तहिदा गए और वहां पर इस चीज का इकरार किया कि कश्मीरियों को उनका हक खुद इरादा दिया जाएगा। सही। दूसरी तरफ से हिंदुस्तान ने फिर इस कब्जे को मुस्तकम करने के लिए अपनी फौजें उतारी और हनूज वो कब्जा जारी है। एक तरफ से वो कहता था महाराजा ने हमारे साथ अपना इलाहा किया है, तो दूसरी तरफ से वो खुद अक़वाम मुत्तहिदा गया और इस चीज का इकरार किया कि कश्मीरियों का जो डिस्प्यूटेड इलाका है और इसका जो है वो हाल, तो ये मंतक आज तक हमें समझ नहीं आई कि हिंदुस्तान दुनिया को कब तक गुमराह कर सकता है। तो बहरहाल आज हम इस दिन को यौम सियाह के तौर पे मना रहे हैं और दुनिया की तवज्जो मबजूल कराने के लिए आज हमने मुजाहरे किए, सेमिनार, कॉन्फ्रेंस हुई आजाद कश्मीर के अंदर, इस्लामाबाद के अंदर। बट जो मेरा सवाल था कि पाकिस्तान के बतौर फरीक जो इसमें कोई शक है, आप उससे मुतमईन है बतौर कश्मीरी? इसमें कोई शक नहीं कि पाकिस्तान के 22 करोड़ अवाम, हुकूमती पाकिस्तान, मुसल्लह अफवाज कश्मीरियों की पुश्तबान है। आज जहां कश्मीर पिछले 84 दिन से लॉकडाउन में है, वहां पर जो बंदिशें हैं, वहां जो कदगने हैं, बैन अवी सतह पर हिंदुस्तान का पोल खुल गया जहां वो कहता था सब कुछ अच्छा है, उसमें कश्मीरियों की कुर्बानियां तो जाहिर है। दूसरी तरफ से पाकिस्तान ने अपना भरपूर किरदार अदा किया, वकालत का भरपूर किरदार निभाते हुए इमरान खान साहब की टीम ने बैन अवी सतह पर जिस तरह से इस मसले को हाईलाइट किया, आज अगर बैन अवी इदारों में गूंज है तो उसका क्रेडिट मैं हुकूमत पाकिस्तान को देता हूं और समझता हूं कि पाकिस्तान कभी कश्मीरियों को तनहा नहीं छोड़ेगी। जहां इमरान खान साहब की लैंग्वेज इंटरनेशनल लैंग्वेज है, इसको दुनिया के अंदर प्ले बॉय भी जाना जाता था और दुनिया के अंदर जहां पर भी ये जाते हैं तो जो लोग हैं वो मिलते हैं इससे, आप देखें बिल्कुल सुनते भी हैं। यूएन जनरल असेंबली में जो एड्रेस था उससे पहले कोई 70 ममालिक के रहनुमाओं से या जो दूसरे लोग मुलाकातें रही हैं, उसमें कश्मीर को हाईलाइट करना हम पहली दफा मलेशिया, तुर्की हो गया, चाइना हो गया, ईरान हो गया, तो उसके बाद पाकिस्तान के अंदर जहां पहली दफा हम देख रहे हैं कि हर गांव शहर में लोग निकले हैं। सही। पहले पता भी नहीं था कश्मीर क्या मामला है, लेकिन लोग सड़कों पे आए, यकजहती का इजहार किया गया और इस चीज का बरमला इजहार हुआ कि हम कश्मीरियों के पुशदमान हैं और कश्मीरियों के साथ है। जब तक उनको राइट टू सेल्फ डिटरमिनेशन मिल जाता है, हम उनके साथ जो है उनकी आवाज के साथ आवाज मिलाते रहेंगे और दुनिया का ज़मीर लेकिन आलमी बिरादरी का रिस्पांस अब तक 84 रोज हो गए हैं और बड़ा एक अनप्रेसिडेंटेड है कि किसी एक इलाके के अंदर इतनी बड़ी तादाद में 80 लाख तक लोग हैं, उनको कर्फ्यू के तहत रखा जाए। बट आलमी बिरादरी का जो रिस्पांस आपको लगता है कि वो ठीक है या आपको लगता है कि इससे बेहतर होना चाहिए था, अगरचे कंसर्न चौंकिए गए हैं भारत के किरदार के ऊपर? किसी हद तक बेहतर है, हम मुतमईन है। जिस तरह से मैंने पहले बात की कि इमरान खान की जो टीम है डिप्लोमेटिक पॉलिटिकली वो बड़ी अवेयर है। मैं आलमी बिरादरी की बात कर रहा हूं, मैं यूरोप की बात कर रहा हूं, अमेरिका की बात कर रहा हूं। किया बिल्कुल। आप देखें प्रेसिडेंट ट्रंप खुद कहता है 3 दफा मैं सालजी करूंगा, ये तो मसला रिकॉग्नाइज हो गया। सिक्योरिटी काउंसिल के अंदर जो उन्होंने बरमला कहा कि ये इंटरनेशनल डिस्प्यूट है, उसमें जहां मोदी कहता था मेरा बायलैटरल इशू है, हिंदुस्तान जाके कहता था मेरा अंदरूनी मामला है, मगर दुनिया ने उसे बता दिया कि ये जो है इंटरनेशनल डिस्प्यूट है। इसी तरह से इमरान खान साहब का जो एड्रेस था या जो महातीर मोहम्मद का या जो टर्की या जो और इस्लामिक ममालिक या चाइना ने जो हमें सपोर्ट की है, बेशक इसमें पाकिस्तान का बड़ा अहम किरदार है, पाकिस्तान की सफारतकारी का बड़ा अहम किरदार है और हम मुतमईन हैं इन चीजों से। अलबत्ता मजीद आगे काम करने की जरूरत है। जहां हिंदुस्तान लॉबी में बहुत आगे है, हिंदुस्तान इस वक्त पैसे खर्चा रहा है, हिंदुस्तान दुनिया के अंदर जाके अपनी लॉबी, अपने लोगों को डायस्पोरा से काम ले रहा है। वहीं हमारे पास अच्छी टीम भी है, हमारे पास लोग भी हैं। आप देखें डायस्पोरा के अंदर जिस तरह से लोग काम कर रहे हैं, उनसे मजीद काम लेने की जरूरत है, बहुत उनको अपना फैसिलिटेट करने की जरूरत है और हिंदुस्तान को हम डिप्लोमेटिक सतह पे शिकस्त से 2-4 कर सकते हैं। लेकिन आप ओआईसी के किरदार को लेकर कुछ तनकीद होती है कि जो किरदार ओआईसी इस्लामी ममालिक एक बड़ी तंजीम है, 57 इस्लामी ममालिक हैं, वहाँ से वो रिस्पांस आया नहीं को जो होना चाहिए। तो आपको भी लगता है कि ओआईसी ने उस कदर हिस्सा नहीं डाला इस मामले पर जितना डालना चाहिए? तो बिलखुसूस जो ताकतवर इस्लामी ममालिक हैं, मैं गल्फ के ममालिक का जिक्र कर रहा हूँ, उनके किरदार से भी आप मुतमईन हैं या आपको लगता है कि नहीं थोड़ा सा और उनको चाहिए था कि थोड़ा दबाव डालते अमेरिका भारत के ऊपर? इसमें कोई शक नहीं कि जो ओआईसी का इस दौरान रोल रहा है बड़ा मायूस कौन रहा है, क्योंकि ओआईसी जब वजूद में आई थी
تو اب آپ دنیا کے اندر دیکھیں، شام کے اندر، عراق کے اندر، فلسطین کے اندر، افغانستان کے اندر، وہاں بھی او آئی سی کا کوئی کردار نہیں رہا۔ لون صاحب ہندوستان اس وقت، میں یہاں پہ روکوں گا، اس وقت وزیر خارجہ شاہد قریشی صاحب ہمارے ساتھ ہیں۔ قریشی صاحب بہت شکریہ وقت دینے کے لیے۔ انفیکٹ آج ملک کی سطح پہ بڑا ایک بھرپور انداز میں پاکستان کے 22 کروڑ عوام نے یوم سیاہ منایا، کشمیریوں سے اظہار یکجہتی کا اظہار کیا ہے، بٹ کیسے دیکھتے ہیں سر؟ ابھی ہم یہی بات کر رہے تھے کہ جو عالمی رسپانس ہے، اگرچہ آپ مقدمہ بڑے بہتر انداز میں لڑ رہے ہیں، لیکن جو عالمی برادری کا رسپانس ہے، آپ اس سے مطمئن ہیں یا آپ کو لگتا ہے کہ اس سے بڑھ کے اب کچھ کرنا چاہیے عالمی برادری کو؟ پہلی بات تو میں آج پوری قوم کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گا کہ ہماری کال پر، حکومت کی درخواست پر، نہ صرف اندرون ملک بلکہ بیرون ملک پاکستانیوں نے، کشمیریوں نے اظہار یکجہتی بھی کیا اور یوم سیاہ بھی منعقد کیا اور ایک یکجہتی کا ثبوت دیا اور بھارت کے 5 اگست کے اقدامات کو یکسر مسترد کیا۔ بھارت جو انتشار پھیلانے کی کوشش کر رہا تھا اور ہمارے اندر تفریق پیدا کرنے کی کوشش کر رہا تھا، اس میں اس کو ناکامی ہوئی۔ سیاسی اختلافات اپنی جگہ، کشمیر کے مسئلے پر پوری قوم کل بھی متفق تھی اور آج بھی متفق ہے۔ اب جہاں تک عالمی برادری کا تعلق ہے، میں سمجھتا ہوں بتدریج وہاں ایک تبدیلی کا آغاز ہو چکا ہے۔ آپ انٹرنیشنل میڈیا کو اٹھا کے دیکھ لیجئے، چاہے پرنٹ میڈیا ہے، چاہے الیکٹرانک میڈیا ہے۔ آپ آج امریکن تھنک ٹینکس میں جو بحث ہو رہی ہے اس کا ملاحظہ کیجئے۔ یو ایس کانگریس میں 22 اکتوبر کو جو بحث ہوئی، جو سوالات اٹھائے گئے، اس پر آپ نے دیکھا کہ آج اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کو، ان کے دفتر خارجہ کو بالآخر کہنا پڑا کہ بھارت کو ہمیں تاریخ دینی چاہیے کہ کب کرفیو کا وہ نفاذ ختم کرے گا، کب کمیونیکیشن بلیک آؤٹ ختم کرے گا۔ آج آپ دیکھیں کہ پارلیمنٹری ڈپلومیسی کے ذریعے نہ صرف یو ایس کانگریس میں، ہاؤس آف کامنز میں، یورپین پارلیمنٹ میں دباؤ پڑ چکا ہے۔ آج آپ دیکھیں کہ ہیومن رائٹس کاؤنسل میں، جنیوا میں بھارت کے جو انسانی حقوق کا جو سیاہ چہرہ ہے وہ بے نقاب ہو چکا ہے۔ تو یہ ایک پبلک اوپینین بن رہی ہے اور پریشر بلڈ ہو رہا ہے۔ آپ دیکھیں کہ جتنی پولیٹیکل پارٹیز ہیں، انہوں نے لوکل گورنمنٹ کا جو ایک جھانسا الیکشن کا دیا گیا تھا اس کو مسترد کر دیا ہے۔ تو یہ بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے۔ صحیح۔ اور آپ کو انفیکٹ اسلامی ممالک اور بالخصوص جو او آئی سی کا فورم ہے، اس کے کردار سے کس قدر مطمئن ہے؟ آپ کو لگتا ہے کہ جو حصہ ڈالنا چاہیے اسلامی ممالک کو یا او آئی سی کو انہوں نے ڈالا ہے، یا اس سے بڑھ کے بھی کچھ اقدامات ہونے چاہیے آپ کے خیال میں؟ دیکھیے، پہلی بات تو یہ ہے کہ او آئی سی کے ممالک کے ساتھ ان کے دو طرفہ تعلقات تھے اور پچھلے کچھ عرصے میں ان کی بہت سی انویسٹمنٹس بھی ہوئی ہیں، بہت سے اسلامی ممالک کی، اور ان کے ٹریڈنگ انٹرسٹ بھی ہیں۔ لیکن اس کے باوجود اگر آپ منسٹریل کمیونیکے کا ملاحظہ کیجیے جو کہ اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کے اجلاس کی سائیڈ لائنز پہ ہوا، جس میں او آئی سی کا کشمیر کا کانٹیکٹ گروپ ملا، تو اس سے بڑا واضح پیغام ملا کہ او آئی سی نے بھارت کے اقدامات کو مسترد کیا ہے اور انہوں نے پاکستان کے جو نقطہ نظر ہے اس کی تائید کی ہے۔ قریشی صاحب، انفیکٹ کچھ 84 روز آج ہو چکے ہیں اس کرفیو کو۔ آپ کو لگتا ہے کہ یہ صورتحال اگر مزید طوالت اختیار کرتی ہے تو پھر پاکستان بھارت تعلقات کو آپ کس طرح دیکھتے ہیں؟ اور کیا وہ جو جنگ کی باتیں بار بار ہوتی ہیں کہ خدا نخواستہ یہاں پہ ایک بہت بڑی جنگ چھڑ سکتی ہے، تو اس کے خدشات آپ کو کتنے لگتے ہیں؟ دیکھیے، پاکستان بھارت کے تعلقات تو اس وقت آپ کے سامنے ہیں، نہ ہونے کے برابر ہیں، نہ ہماری گفتگو ہے، نہ ہمارے کوئی مذاکرات ہیں، اور نہ ہی بیک چینل پر ہمارے کوئی رابطے ہیں۔ تو وہ تو ایک سنگین صورتحال ہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان نے اپنے مراسلوں کے ذریعے سلامتی کونسل کو یہ مطلع کیا ہے کہ ہم سمجھتے ہیں کہ اس خطے کا جو امن ہے، استحکام ہے، پیس اینڈ سیکورٹی ہے، اس پہ ہمیں تشویش ہے، ہمیں خدشات ہیں کہ بھارت کے اقدامات سے اس خطے کا امن جو ہے اس کو تہبالا کیا جا سکتا ہے۔ تو یہ چیزیں آپ کے سامنے آ رہی ہیں۔ تو تعلقات میں تو آپ دیکھ رہے ہیں ایک سخت موری ہے، اور کوئی ہم سمجھتے ہیں کہ اس وقت دو طرفہ تعلقات اور دو طرفہ گفتگو بے سود ہوگی جب تک یہ سوچ اور جس قسم کی وہاں اقدامات اٹھائے گئے ہیں اس پر نظر ثانی نہیں کی جاتی۔ میں سمجھتا ہوں بھارت کے ساتھ گفتگو کرنا بے معنی ہوگا۔
बहुत शुक्रिया शामुद कुरैशी साहब, वज़ीर ख़ारजा गुफ्तगू कर रहे थे, और अब्दुल लोन साहब आपका भी बहुत शुक्रिया। वक्त ख़त्म हो रहे सेगमेंट का, एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं और ब्रेक के बाद जिक्र होगा आज़ादी मार्च का, जो कि कराची से तो चल पड़ा है, अब देखना यह है कि अपनी मंजिल पाता है और बिलखुसूस अपने मकासद भी पाता है कि नहीं पाता। एक छोटी सी ब्रेक के बाद गुफ्तगू करेंगे अब्दुल गफूर हैदरी साहब से, हमारे साथ। हमारे दोनों में एक एग्रीमेंट तय पा गया। डी चौक नहीं आएंगे, H9 में खुला ग्राउंड है, वहाँ पर एग्री कर चुके हैं कि वहाँ पर जलसा या जो भी करना चाहे वहीं करेंगे। हुकूमत रास्ते में कोई रिकॉर्ड नहीं बनेगी। रीड जोन में दाखिल नहीं होंगे इस्लामाबाद। आजादी मार्च इस्लामाबाद में रोड पर करेंगे। 31 को इंशाअल्लाह ये मार्च इस्लामाबाद में दाखिल होगा। अपोजिशन के पास इसके अलावा कोई ऑप्शन नहीं बचा कि एहतजाज का रास्ता अपनाया जाए। हुक्मरानों के इस्तीफे के मुतालबे से दस्तबरदार होंगे। इमरान खान को इस्तीफा देना पड़ेगा। शो में एक बार फिर खुश आमदेद। जिक्र होगा JUFA के आज़ादी मार्च का, जो मौलाना फजल रहमान साहब की क़यादत में कराची से चल पड़ा है, और इस मार्च की आखिरी मंजिल है इस्लामाबाद, और इस्लामाबाद पहुंच के क्या जलसा होगा या फिर धरना होगा, इस सारी सूरत हाल पे गुफ्तगू करेंगे। और इस वक्त हमारे साथ शरीक गुफ्तगू हैं वीडियो लिंक पे अब्दुल गफूर हैदरी साहब, आप साबिक डिप्टी चेयरमैन सेनेट हैं और सेक्रेटरी जनरल हैं जमीयत उलमा इस्लाम फे के। बहुत शुक्रिया सर वक्त देने के लिए। इस वक्त जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ, कहा यह जा रहा है, कुछ इतलात ये आ रही कि जो हुकूमत के साथ आपका मुआहदा हुआ था, जिसमें यकीन दहानी कराई गई थी JUFA की जानिब से कि यह मार्च पुरअमन होगा, रेड जोन में दाखिल नहीं होगा, और शायद ये भी इंप्रेशन दिया गया था कि किसी किस्म का धरना नहीं होगा। अब JUFA इस मुआहदे से फिर गई है, गोया कि इसको ख़त्म कर दिया गया है। आपके पास कोई ऐसी इतलात हैं हैदरी साहब? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज जमीयत उलमा इस्लाम के ज़ेर एहतिमाम मुल्क भर में अपने मज़लूम कश्मीरी भाइयों के साथ इजहार यकजहती के लिए यौम स्याह मनाया गया, और इसी तरह इन तकरीबात में हमारे अपोजिशन की बहुत सारी जमातों ने भी शिरकत की। और उसके बाद कायद जमीयत मौलाना फजल रहमान साहब ने इस्लामाबाद की तरफ आज़ादी मार्च का आगाज़ किया। चुनांचे हैदराबाद से गुज़र कर अब सक्खर की तरफ वो गामज़न है, और इंशाअल्लाह 31 की तारीख़ जो दी हुई है उसी के मुताबिक वो कोशिश करेंगे कि वो 31 को इस्लामाबाद में दाखिल हो। जहाँ तक इस्लामाबाद में पहुँचने का ताल्लुक़ है या यहाँ आज़ादी मार्च करने का ताल्लुक़ है, वो तो अपनी जगह पे एक हकीकत है और होना है इंशाअल्लाह अज़ीम। जहाँ तक मुआहदे की बात है तो रहबर कमेटी और हुकूमती टीम के दरमियान मुज़ाकरात में ये तय पाया था कि ये जो अतवार बाज़ार है उसके साथ जो कश्मीर हाईवे है, वहाँ एक बहुत बड़ा मैदान है, वहाँ एक तय हुआ था कि वहाँ जलसा होगा। तो हमने कोर्ट का एहतराम रखते हुए हमने कहा कि ठीक है, हम वहाँ जलसा करेंगे। तो हमारे जो रहबर कमेटी के रहनुमा थे उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, और फिर परवेज़ खटक साहब ने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस की। अलबत्ता मेरे इल्म में जो एक बात आई हुई है वो ये है, बल्कि बड़ी वाज़ेह बात है कि इस दौरान इन्होंने हमारे मुफ्ती किफ़ायतुल्लाह साहब को गिरफ़्तार किया, और इसी तरह मौलाना हाफिज़ अब्दुल्ला साहब थे जो आपके पास हमेशा चैलेंज पे होते थे, उनको गैर मुल्की करार देकर चैलेंज पे जाना उनका रोक दिया। तो ये एक तरह से मुआहदे की खिलाफ वर्जी इस तरह है कि इन्होंने कहा था कि हम आपका रास्ता नहीं रोकेंगे, हम आपके लोगों को गिरफ़्तार नहीं करेंगे ताआंग की कोई खुदा न खास्ता कहीं से कोई निजी इमलाक को नुकसान पहुँचे या कहीं सरकारी इमलाक को नुकसान पहुँचे, उस वक्त फिर शायद ये मसला अपनी जगह पे न रहे। तो लिहाजा हमने उस मुआहदे की खिलाफ वर्जी नहीं की है, बल्कि उसका आगाज़ उन्होंने किया है। अब आपने ये फरमाया था कि शायद
کوئی مولانا عطا الرحمان صاحب نے کوئی ایسا بیان دیا ہے، البتہ میرے علم میں ایسی بات نہیں ہے، لیکن آپ سے فارغ ہو کہ میں رہبر کمیٹی کے جو سربراہ ہیں دورانی صاحب، اکرم خان دورانی صاحب، میں ان سے رابطہ کروں گا کہ کیا پوزیشن ہے۔ اور آپ کیونکہ پارٹی کے ایک بڑے ذمہ دار شخص ہیں، تو کیا لگتا ہے آپ کو، جس طرح آپ فرما بھی رہے ہیں کہ اگر گرفتاریاں ہوتی ہیں اور بڑے پیمانے پہ ہوتی ہیں تو پھر اس معاہدے کو منسوخ تصور کیا جائے، یا آپ پھر اس کے بعد بھی حکومت سے گفتگو کریں گے اور معاملے کو پرامن رکھنے کی کوشش کریں گے؟ دیکھیں جی، ان حالات میں تو ہم اس پوزیشن میں بالکل بھی نہیں تھے کہ حکومت کے ساتھ ہم مذاکرات کریں، کیونکہ ہمارا ایک بڑا واضح موقف ہے جو 1 سال سے مسلسل آ رہا ہے، لیکن اس کے باوجود سینٹ کے چیئرمین جناب سنجرانی صاحب نے مجھ سے رابطہ کیا، صادق سنجرانی صاحب نے مجھ سے رابطہ کیا، اور انہوں نے فرمایا کہ حکومت نے ایک ٹیم تشکیل دی ہے مذاکرات کے لیے، جس کے سربراہ جو ہے وہ پرویز خٹک صاحب ہیں، تو ہم آپ سے ملنا چاہتے ہیں۔ تو میں نے کہا کہ اس وقت میں اس پوزیشن میں نہیں ہوں، میں اپنی قیادت سے مشورہ کروں گا اور اس کے بعد آپ کو جواب دوں گا۔ چنانچہ میں نے اپنی قیادت سے مشورہ کیا، اور مشورہ کرنے کے بعد پھر ان کو جواب دیا کہ میں ملنا چاہتا ہوں، اور تاریخ بھی طے ہوئی، وقت بھی طے ہو گیا۔ لیکن اس دوران ہمارے جو اپوزیشن کے بڑی 2 جماعتیں ہیں، ان کے پیغامات آئے کہ جی یہ اکیلے ملاقات نہیں ہونی چاہیے، بلکہ اگر وہ ملاقات کرنا چاہتے ہیں تو رہبر کمیٹی سے ملاقات کرے۔ تو اس پر مجھے بھی خوشی ہوئی کہ یہاں صرف جمعیت علماء اسلام سے ان کی مذاکرات ہوتی، تو بہتر یہ ہے کہ وہ رہبر کمیٹی سے ملاقات کرے، اور ہمارا موقف بڑا واضح ہے، لیکن ان کے پاس اگر کوئی متبادل تجاویز ہے تو وہ ہم سے شیئر کریں گے، اس کے بعد پھر متحدہ پوزیشن کی جو قیادت ہے وہ بیٹھ کے اس پہ ایک رائے قائم کریں گے۔ تو اس سے بہرحال مذاکرات کا آغاز ہوا، سلسلہ چلا، اور آپ نے دیکھا کہ جلسے کی حد تک بات طے ہو گئی کہ جلسہ یہاں ہوگا، اور ہم نے بھی ان کا ایک درجہ سے احترام کیا اور کورٹ کا احترام کیا، اور ہم نے کہا کہ ٹھیک ہے۔ ہم شو میں ایک بار پھر خوش آمدید، عبدالغفور حیدری صاحب ہمارے ساتھ شریک گفتگو ہیں۔ حیدری صاحب، آپ فرما رہے تھے کہ دھرنا تو ہوگا، بٹ اس کے بھی مدت کا تعین نہیں ہو سکتا کہ کتنی دیر تک ہوگا، آپ اس حوالے سے کچھ بات کر رہے تھے۔ ابھی دیکھیں، دھرنا پتہ نہیں، عام لوگوں کی اصطلاح میں دھرنا کسے کہتے ہیں، جلسے میں بھی لوگ بیٹھتے ہیں، ایک طرح کا دھرنا ہوتا ہے۔ تو حیدری صاحب 126 دن کا دھرنا گزرا ہے نا پچھلے عرصے۔ اچھا، ہاں، وہ دھرنا نہیں ہوگا، ہم ان کی تقلید نہیں کریں گے، وہ نہیں ہوگا، لیکن بیٹھنا ہوگا۔ عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ آزادی مارچ 31 کو یہاں پہنچے گا، اور تمام اطراف سے قافلے، پشاور سے، گلگت بلتستان سے، لاہور سے، بلوچستان سے، یہ سارے آ کے یہاں جمع ہو جائیں گے انشاءاللہ۔ تو پھر بیٹھنا حیدری صاحب کچھ گھنٹوں کا ہوگا یا کچھ دنوں کا ہوگا؟ دیکھیں، میں نے گزارش کی کہ جلسہ ہوگا، تمام قائدین خطاب کریں گے، اسی موقع پر اگلا اعلان کریں گے کہ اب ہم نے یہاں بیٹھنا ہے تو کتنے دن بیٹھنا ہے، دھرنا دینا ہے، نہیں بیٹھنا ہے تو ملک بھر میں اس تحریک کو پھیلانا ہے، کیونکہ تحریک اب شروع ہو گئی ہے نا۔ تو اب یہ تحریک جب تک اپنی منطقی انجام تک نہیں پہنچے گا، ظاہر ہے اس وقت تک ہم چین سے نہیں بیٹھیں گے۔ اور حیدری صاحب، آپ کو کیا لگتا ہے، پیپلز پارٹی اور نون لیگ اگرچہ آپ کی ساتھ کھڑے تو ہیں، لیکن اس لانگ جو آزادی مارچ ہے اور اس کے بعد جو اسلام آباد کے اندر آپ کا جلسہ ہے، اس میں شرکت کے حوالے سے کتنی آپ کو توقع ہے؟ کیونکہ آپ کے جو سندھ کے سیکرٹری جنرل ہیں راشد سومرو صاحب، وہ تو یہ فرما رہے ہیں کہ ہم 100% اپنے ہی کارکنوں پہ انحصار کر رہے ہیں، اور ہمیں شاید اس حوالے سے کوئی زیادہ امید افزا نہیں ہے کہ باقی جماعتیں بھی اس میں بھرپور شرکت کریں گی۔ دیکھیں، ہمارا اپنا انتظام تو یقیناً ہے اور 100% ہے، اس لیے کہ ہم نے پورے ملک میں 15 ملین مارچ کیے، جبکہ باقی جماعتیں جو ہیں وہ ابھی شریک ہو رہی ہیں، تو اس قسم کا ان کا انتظام نہیں ہوا ہوگا۔ تو اس لیے ہم نے ان سے گزارش کی ہے کہ جتنا آپ کا انتظام ہے اسی کے مطابق آپ ہمارے اس آزادی مارچ کا حصہ بنے،
اور اس سے آگے اگلے جو فیصلے بھی ہوں گے تو ہم مل کر کریں گے. گویا کہ اگر یہ حکومت چلی بھی جاتی ہے تو اس سے معیشت کیسے بہتر ہو جائے گی, اس سے فورن انویسٹمنٹ کیسے آنا شروع ہو جائے گی, پاکستان کے دیگر مسائل کیسے پھر حل ہو گے, وہ لاہ عمل تو کہیں کسی کے پاس نظر نہیں آ رہا سر. کوئی ایسا معاملہ نہیں ہے, معاملہ صرف کردار کی ہے. آپ نے دیکھا کہ پرائم منسٹر کو آرمی چیف ساتھ لے گیا چائنا, آرمی چیف ساتھ لے گیا امریکہ, آرمی چیف سعودی عربیہ لے گیا, ماضی میں نواز شریف صاحب بھی جاتے رہے ہیں نا سر. لیکن نہیں جاتے رہے, لیکن آرمی چیف کے بغیر ان سے کوئی ملنے کے لیے تیار نہیں تھا. تو عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ کا سیپ ایک جو ہے $70 ارب سے زیادہ کے پروجیکٹ تھے, اسکیمات تھے, وہ جو ہے وہ بند ہو گئے, اور آپ کے پاس جو انویسٹر آنے والے تھے یا آنا چاہتے تھے وہ رک گئے, اور یہاں جو تھے وہ بوریا بستر باندھ کے ملک سے جانے لگے. اور یہاں کا تاجر برادری جو ہے وہ آج بھی میرے پاس ایک بہت بڑا تاجر آیا تھا ملنے کے لیے, تو وہ کہتے ہیں مولانا صاحب ہمارا تو سارا کاروبار جو ہے وہ ٹھپ ہو کر رہ گیا. تو آپ کسی بھی شعبے میں اگر جائیں گے تو ظاہر ہے. جی فرمائیے. مایوسی آپ کو خیال میں لوگ بڑے مایوس ہیں, لیکن جو آپ ذکر کر رہے تھے کہ یہ فیصلہ تمام اپوزیشن جماعتوں کا ہے کہ پرائم منسٹر استعفیٰ دیں, لیکن وہ جماعتیں جب آپ کے پاس آئی تھی اور آپ سے یہ گزارش کی تھی کہ اس آزادی مارچ کو نومبر یا دسمبر تک آپ ڈیلے کر دیں, بٹ آپ نے اس وقت ان کی باتوں کو آنر نہیں کیا. اب اگر یہ جماعتیں آپ سے یہ فرماتی ہیں, یہ گزارش کرتی ہیں کہ پرائم منسٹر کے استعفے کے مطالبے سے دستبردار ہو جائیں, تو آپ کا خیال ہے کہ اگر میجورٹی جماعتیں اس بات میں متفق ہو جاتی ہے تو جے ایف اے بھی اس مطالبے سے پیچھے ہٹ جائے گی؟ دیکھیں یہ بات یا اس بات کا فیصلہ یا کوئی ایسی رائے میں یہاں بیٹھ کے آپ کے ساتھ نہیں دے سکتا. میں نے جیسے عرض کیا کہ ماضی میں بھی ہمارے فیصلے متفقہ ہوئے اور آئندہ بھی ہمارے فیصلے انشاءاللہ متفقہ ہوں گے. میں اکیلے ایک جمعیت یا میں اکیلے عبدالغفور حیدری یہ نہیں کہہ سکتا کہ جی پھر کوئی اگر مخالف رائے دے دے تو پھر کیا پوزیشن ہوگی. اس وقت سارے دوست بیٹھیں گے, جو بھی طے ہوگا اسی کو فالو کریں گے انشاءاللہ. اور آج مولانا فضل الرحمان صاحب نے جو اپنی سپیچ دی ہے کراچی میں, وہ فرما رہے تھے کہ حکومتی مذاکراتی ٹیم کو ایک NRO مانگنے آئی تھی اور ہم نے ان کو NRO نہیں دیا. تو آپ کے نالج میں کچھ ایسی چیزیں ہیں کہ کیا ایسے مطالبات تھے یا ایسی کیا ڈیمانڈز تھی جو حکومتی ٹیم لے کے آئی تھی اور مولانا صاحب اس پہ انہوں نے انکار کر دیا, نہیں دی؟ دیکھیں ہمارا تو بنیادی ڈیمانڈ استعفیٰ ہے نا, اور سر نو الیکشن ہے. حکومتی ٹیم ظاہر ہے ان کی رائے یہ ہے کہ وزیر اعظم استعفیٰ نہ دے, پارلیمنٹ یہی رہے, تو یہ ان کی خواہش تھی یا ڈیمانڈ تھی. آپ اس کو NRO کہیں یا جو بھی کہیں, اور مولانا صاحب نے جو کچھ کہا ہے میں سمجھتا ہوں بالکل ٹھیک کہا ہے, صحیح کہا ہے. تو یہی ہوتی ہے نا کہ یا تو ہم ان سے ریلیف مانگے یا پھر وہ ہم سے ریلیف مانگے. تو اگر ریلیف مانگیں گے تو یہی کہیں گے نا کہ وزیر اعظم کی استعفیٰ کی بات مت کرو اور نئے سر نو الیکشن کی بات مت کرو, باقی معاملات پہ بات کریں. تو ظاہر ہے کہ جب یہ باتیں زیر غور آئیں گی, زیر بحث آئیں گی, تو 1.5 لاکھ بھی پیدا ہو سکتا ہے, لیکن ابھی ایسی کوئی بات نہیں سامنے آئی. لیکن غفور حیدری صاحب اطلاعات یہ ہیں کہ کوئی پے در پے گرفتاریاں ہو رہی ہیں. اگر ایسا ہوتا ہے کہ مرکزی قیادت گرفتار ہو جاتی ہے تو پھر اگلا لاہ عمل کیا ہوگا, کون اس آزادی مارچ کی قیادت کرے گا؟ اور مور امپورٹنٹلی جو مولانا صاحب کا دعویٰ ہے کہ 10 سے 15 لاکھ لوگ اسلام آباد پہنچیں گے, تو کیا ایسی صورت میں پھر اتنے لوگ آ پائیں گے اسلام آباد سر؟ دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ نے فرمایا کہ اگر جمعیت علماء اسلام کی قیادت گرفتار ہو جائے گی, ظاہر ہے ہم متحدہ اپوزیشن کا حصہ ہیں, گرفتاریاں ہوں گی تو متحدہ اپوزیشن کے جو بھی رہنما ہیں وہ بھی گرفتار ہوں گے, ہم بھی ہو سکتے ہیں. لیکن ہم نے ABCD تک سارا سلسلہ اپنا ایک مربوط نظام بنایا ہوا ہے, اور انشاءاللہ وہ قیادت کریں گے اس تحریک کی, اور یہ تحریک انشاءاللہ اپنے منطقی انجام کو پہنچے گا. یہ گرفتاریوں سے تحریک رکتی نہیں ہے, بلکہ ان میں جذبات میں اور اضافہ ہوتا ہے. بالفرض مولانا فضل الرحمان صاحب جیل میں چلا جائے, بلاول بھٹو صاحب جیل میں چلا جائے,
शहबाज शरीफ साहब फिर जेल में चला जाए तो बहुत शुक्रिया गफूर हैदरी साहब। वक्त खत्म हो रहा है। यकीनी तौर पे उनका यही कहना है कि ये तहरीक चलती रहेगी, अगरचे गिरफ्तारियां भी होंगी लेकिन अपने मंतक के अंजाम तक पहुंचेगी। आज का शो यही खत्म करते हैं, अगले हफ्ते फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए खुदा हाफ़िज़।